कार्रवाई होगा उस पर लेके आ जाए. क्या जल्दी है? जल्दी क्या है? हम इंतजार करेंगे चीफ मिनिस्टर साहब का. जब आ जाएगा, अगर आप टाइम बढ़ाएंगे भी हम उस पर आ जाएंगे, बैठेंगे उनके साथ. क्यों जल्दी है हमें? हमारे आज प्राइवेट, आज हम लोग का एक दिन है, हम लोग का होता है प्राइवेट मेंबर डे होता है, उसमें भी दूसरे बिल लाने की जरूरत क्या है? कल परसों तो फिर नेक्स्ट डे दोबारा असेंबली है, उसमें लेके आ जाए. जल्दी क्या है? ऑनरेबल स्पीकर साहब, मुझे आपकी तवज्जो, जनाब स्पीकर और ऑनरेबल मेंबर ऑफ द अपोजिशन लीडर, जिनकी मैं बहुत दिल से एहतराम करता हूँ, और तमाम मेंबर्स की, हमें एक दूसरे का वो हमेशा से होता है. ये दिस इज़ नथिंग अगेंस्ट द रूल्स. योर रूल्स परमिट दिस कि आप एग्जेम्पशन हाउस से किसी भी वक्त किसी भी टाइम ले सकते हैं. आपने एग्जेम्पशन की तहरीक एक ऑनरेबल मिनिस्टर साहब से करा ली है. आई रिक्वेस्ट यू कि आप उस पर वोटिंग कराना चाहते हैं, वोटिंग करा लें, हाउस की सेंस ले लें. मेरा सिर्फ कहने का मकसद ये था. एक गुजारिश आपसे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता. आप लोग उसकी मुखालफत करना चाहते हैं, आप मुखालफत करें, लेकिन आप मुखालफत करें ना, आपको इजाज़त है. आप उसकी मुखालफत करें. आप एक मिनट जनाब स्पीकर जी एक मिनट नहीं, एक मिनट होल्ड करें, मुझको सीएम साहब को बोलने दें. मौलवी साहब बोलने दें, फिर आप बोलेगा. जी स्पीकर जी इस तरह पर्सनल कमेंट्स करना, मैं एक सेकेंड. ये मौलाना साहब आवाज़ ऊंची करने से दलील नहीं बनती है. आवाज़ ऊंची करना मुझे भी आता है और मेरे कोलीग्स को भी आता है. आप आवाज़ ऊंची नहीं करें, नीचे रखें. आप हमारे गुजारिश सुन लें. गुजारिश ऑनरेबल स्पीकर साहब, मैं गुजारिश सुने, ऑर्डर इन द हाउस रखें. आप मेहरबानी करें, आप हमारे अच्छे कोलीग हैं, आप अपनी बारी पर इस पर स्पीच भी कर सकते हैं, आप इस पर इख्तलाफ भी कर सकते हैं. लॉ बनाना पार्लियामेंट का काम है और अक्सरियत का काम है कि लॉ बनाना. आवाज़ नीचे रखें, एक दूसरे से महज़ब अंदाज में बात करें. हम सब एक दूसरे के दोस्त हैं. इस हॉल से निकल के दोबारा हमने इकट्ठे होना है, तो बजाय इसके कि एक दूसरे से दस्तो गरेबान हो और ऊंची आवाज़ में बात करें. नेशनल असम्बली ऑफ पाकिस्तान, जो कि कस्टोडियन है पूरे पाकिस्तान की, पार्लियामेंट जो है वो पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदा हॉल है. नेशनल असम्बली से ये पास हो चुका है, सिंध असम्बली से ये पास हो चुका है. तो मेरा कहने का मतलब है कि नेशनल असम्बली में इस पर गौर हौज किया होगा, हमसे बेहतर किया होगा. तो अगर आपका इसका भी इख्तलाफी पॉइंट है, ज़रूर उसको रेज़ करें, वो आपका, दैट इज़ योर राइट, दैट इज़ योर पोलिटिकल राइट, दैट इज़ योर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट. बट माई हम्बल रिक्वेस्ट इज़, प्लीज़ लो डाउन योर वॉइस, डोंट शाउट ऑन अस, वी डोंट डिज़र्व टू बी शाउटेड. आप अपना मौक़िफ़ ज़रूर रखें. आपके मौक़िफ़ के लिए स्पीकर साहब जब आपको मौका दें आप रखें. एक एग्जेम्पशन की तहरीक आई है, अभी तक तो वो बिल नहीं आया. फ़िलहाल तो एग्जेम्पशन की तहरीक आई है. एग्जेम्पशन की तहरीक पे लॉ और रूल्स के मुताबिक आप वोटिंग कराना चाहें या हाउस की सेंस हाँ या ना में ले लें, दैट इज़ योर चॉइस. उसके बाद फिर बिल आता है, उस बिल पे मौलाना साहब का एतराज़ है, जायज़ एतराज़ हो सकता है, लेकिन प्लीज़ डोंट शाउट ऑन अस, वी आर ब्रदर्स. आपको कोई राइट नहीं है. आपको ना कॉन्स्टिट्यूशनल ये राइट देता है, ना इखलाकियात ये राइट देते हैं. यू स्टार्ट शाउटिंग ऑन अस. वी आर एज ऑनरेबल एज यू आर. आप उतने इज्जतदार हैं जितने हम हैं. क्या हम पर शाउट करेंगे तो ये क्या मुनासिब अंदाज है? क्या आप लीडर ऑफ द हाउस पे शाउट करेंगे? ये सारे दोस्त खड़े होकर आप पे शाउट करना शुरू कर देंगे? तो इस असम्बली की एक डेकोरम है, इस असम्बली की रवायात के मुताबिक चलाएं. आपको इख्तलाफ हो सकता है बिल से, कोई उसमें दो राय नहीं है. आपका इख्तलाफ जायज़ भी हो सकता है, लेकिन जो कानून और आइन ने तरीका बताया है उसके मुताबिक आप इस हाउस को चलाएं. आपका इख्तलाफी नोट है वो रिकॉर्ड पे आएगा, शाम को फेसबुक पे भी चलेगा, ट्विटर पे भी चलेगा, असम्बली के भी रिकॉर्ड का हिस्सा होगा. लेकिन मैं एक बार फिर वेरी हम्बली आई रिक्वेस्ट यू, प्लीज डोंट शाउट ऑन अस, वी डोंट डिजर्व दिस. थैंक यू सीएम साहब. गुजारिश, प्राइवेट मेंबर डे है 1, ठीक है, मैं एग्रीड. फिर कानूनन इसके साथ ये है कि हमारी जो ट्रेजरी बेंचेस है वो किसी भी वक्त ये पॉइंट उठा सकती है कि आप सेंस ऑफ द हाउस लें, यानी जो मेजॉरिटी फैसला करें तो वो प्राइवेट मेंबर डे के ऊपर भी ये चीज ला सकते हैं. तीसरी गुजारिश ये है कि ये बिल जिस तरह यूनुस हजी जहरी साहब ने कहा ये मंडे को भी आ सकता है. तो ये चीजें तीनों हमारी ऑप्शंस मौजूद है. मेरे पास फिर फाइनल ये होगा कि मैं सेंस ऑफ द हाउस की तरफ जाऊंगा. लेकिन मैंने सीएम साहब से ये गुजारिश की कि अगर आपस में इनके से अपोजिशन लीडर से करें या उसको आज के ऊपर एग्री करें या फिर आप मंडे वाले दिन पे चले जाए तो हमें उस पर कोई इतराज नहीं है. अगर एग्री नहीं होते हैं देन आई गो फॉर द सेंस ऑफ द हाउस.
اللہ اور رسول کے خلاف اس اسمبلی کو کوئی اختیار نہیں ہے. بالکل یہ حکومت کو قرآن اور حدیث کے خلاف کوئی قانون سازی کا اختیار اسمبلی کو نہیں ہے. اتنی جلدی کیوں تھی؟ کیا بلوچستان کے عوام باہر نکل گئے تھے؟ بلوچستان کی شاعرائیں بند تھی؟ بلوچستان کے عوام باہر نکل چکے تھے کہ ہمارے حکومت پر اتنا پریشر تھا، اتنی جلدی تھی کہ بلوچستان پورا جل رہا ہے کہ بل یہ تحریک لے آئے. کس چیز کا پریشر؟ یہ تحریک کے لیے. میڈم آپ تشریف رکھیں. میرا یہ تھا، میرا یہ ہے، سنیں میری بات. آپ کیا سنیں میرے بات کریں. لیڈر آف دی ہاؤس بیٹھے میں، آپ تشریف رکھیں میڈم پلیز. جی آپ کیا کہہ رہے تھے؟ کس چیز کا پریشر؟ مجھے یہ حکومت سے یہ گزارش ہے، اس تحریک پہ کتنی جلدی تھی کہ بلوچستان کے لوگ باہر نکل چکے تھے؟ بلوچستان کی شاعرائیں بند تھی کہ یہ بل تحریک لے آؤ. نہیں، بلوچستان حکومت پر کس کا پریشر تھا کہ بلوچستان کے عوام باہر نکل چکے تھے کہ تحریک لے آؤ؟ کیا این جی اوز کا پریشر تھا یا عوام کا پریشر تھا؟ این جی اوز کے یورپی یونین کے پریشر پر لائے. یہ بلوچستان کے عوام کے مطالبہ نہیں ہے، بلوچستان کے عوام کا ڈیمانڈ نہیں ہے، یہ این جی اوز کا ڈیمانڈ ہے، یورپی یونین کا ڈیمانڈ ہے. مولوی صاحب آپ اپوزیشن کر سکتے ہیں. تباہ کر چکے ہیں یورپ والے، اپنے پورا خاندان تباہ کر چکے ہیں. یہ بلوچستان حکومت کو توفیق ہو رہی کہ ہمارے خاندان تباہ کرے، مولوی صاحب بلوچستان کو تباہ کرے ایک یورپی یونین کے فنڈ کی خاطر. یا خدا سے ڈرو، خدا سے ڈرو. سی ایم صاحب خدا سے ڈرو، آخرت سے ڈرو. میں کہتا ہوں قرآن کے خلاف، حدیث کے خلاف، قرآن کے خلاف کرو گے یہ ایوان کو اجازت ہے؟ آپ این جی اوز کے کہنے پر، یورپی یونین کے فنڈ کے کہنے پر آپ ڈوز کر رہے ہو. آپ 73 کے آئین کو بیٹ ڈوز کرتے ہو تو برداشت ہے، آپ قرآن و حدیث کو بیٹ ڈوز کرتے ہو، آپ اللہ رسول کے قانون کو بیٹ ڈوز کرتے ہو. اور اتنی جلدی دیکھیں یہ آپ اس طرح نہیں، مولوی صاحب اس طرح کرتے ہو. یہ مولوی صاحب کا پورا بلوچستان کے عوام بلوچستان کے عوام نکلے باہر. ایسا لگ رہا ہے پورے بلوچستان کے عوام کا مطالبہ ہے. ہم کسی صورت برداشت نہیں کریں گے. تمام علماء کرام بلوچستان کے تمام علماء کرام، تمام غیرت لوگ، بلوچستان کے تمام لوگ ہم اس کی مدد کریں گے. یہ کے کہنے پر بلوچستان کے خاندان کو تباہ کرنے جا رہے. مولوی صاحب مجھے سن لے. مولوی صاحب ان کو بولنے دے. لیڈر آف دی اپوزیشن کو بولنے دے. مجھے بولنے دو ایک دفعہ. یہ تحریک پیش ہو. مولانا صاحب بات کرنے دے. تحریک اسپیکر صاحب، جناب اسپیکر صاحب، میں آپ کے مولوی صاحب تحریک پیش ہونے دے، پھر آپ اس کے اوپر اپنا رائے دے. لیٹ دی یونس عزیز یونس بولیں. اسمبلی کا ایک منٹ خاموش، ایک منٹ. دیکھیں مولوی صاحب بیٹھے ایک منٹ کے لیے. اب اسمبلی کے مولانا صاحب کسی کو بولنے دے، ان کو بولنے دے یونس کو. جناب اسپیکر جی بولے یونس صاحب. یونس ایک منٹ، یہ اپوزیشن والے بیٹھے، یونس کو بولے. یونس بولے. یونس پلیز. آپ لوگ بیٹھے تو میں ان کو بٹھاؤں نا. آپ لوگ بات تو سن لینا. جناب اسپیکر، یہ مائک سے کیا مسئلہ ہے یار؟ یہ ٹھیک ہے مائک کا مسئلہ ہے. جناب اسپیکر، ابھی تک ہم دو باتوں پہ. یونس عزیز زہری صاحب لیٹ دی لیڈر آف دی ہاؤس اسپیک یار. بولنے دے ان کو ذرا. جناب اسپیکر، میری آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ مولانا صاحب اگین ہی اسٹارٹڈ شاؤٹنگ. ان کی شاؤٹنگ کی جو عادت ہے، یہ اسمبلی ہے، یہ بالکل. اور میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کے 2-3 الفاظ کو حذف کرایا جائے. ایک تو یہ میرا نام لے رہے ہیں، یہ سیلف ایکسپلینیشن پہ از ڈوئنگ اٹ اگین اینڈ اگین. اس کو آپ حذف کرائیں. دوسرا یہ این جی اوز کی بات اور یہ پیسوں کی بات، یہ ٹکوں کی بات، نام ٹکوں پہ بکے ہیں.
नाटकों पे बिकने वाले हैं। हमने हमारी विश एंड विल है, हमारी पार्टी का मंशूर है, हमारी दोनों बड़ी पॉलिटिकल जमातों ने नेशनल असेंबली में इसको पास कराया है। ये हमारी पार्टी का मंशूर है और हम अपने मंशूर के मुताबिक चलेंगे। यू कैन नॉट स्टॉप अस। जनाब स्पीकर, मैं सिर्फ आखिरी बात कहूँ, अपोजिशन लीडर फिर उसके बाद बात करे। मेरी आपसे ये गुजारिश है कि एक अपोजिशन लीडर ने अगर बात करनी है तो करे। Exactly. हमने एग्जेम्पशन की तहरीक दी हुई है। अगर आप इस तरह इस हाउस को चलाएंगे तो 100 लोग हमारी तरफ बोलते रहेंगे, 100 उस तरफ बोलते रहेंगे। जी जी बिल्कुल। और इसके जो हक में जो दलाइल हैं जनाब स्पीकर, ये कहीं पर भी इस्लाम या दीन से मुतसादम नहीं है। अगर ऐसा होता तो नेशनल असेंबली इसको कैसे पास कर लेती? वहाँ हमसे ज़्यादा जियद उलमा बैठे हुए हैं, वहाँ हमसे ज़्यादा अच्छे लेजिस्लेटर्स बैठे हुए हैं, वहाँ हमसे ज़्यादा एक्सपीरियंस लोग बैठे हुए हैं। यही मिसाल सिंध की है। हज़रत क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने इस मुल्क की बुनियाद रखी, उनकी अगर आप किताबों में पढ़ें तो वो अर्ली पाकिस्तान बनने से पहले वो इसके ख़िलाफ़ बोलते रहे। 18 ईयर्स ऑफ एज, शनाख्ती कार्ड लेना है, वोट का राइट है, दैट इज़ 18 ईयर्स एज। अगर आप कोई क्राइम करते हैं और वो क्राइम में आप जब तक जुबिलेंट हैं और आपको सज़ा उस लिहाज से नहीं मिलती है, कत्ल की सज़ा भी कैपिटल पनिशमेंट नहीं मिलती बिकॉज आप जुबिलेंट हैं। और अगर ड्राइविंग लाइसेंस बनाना है तो उसकी एज 18 ईयर्स है, राइट ऑफ वोट 18 ईयर्स है, शनाख्ती कार्ड 18 ईयर्स है। और सिर्फ ये एक मसला जो है वो 18 साल से पहले जो है वो उसको वो करते हैं। तो जनाब स्पीकर, ये एक प्रोग्रेसिव मुल्क है, ये एक वो मुल्क है जिस मुल्क ने प्रोग्रेस करना है आगे। हम लिहाजा हमारा ये राइट है, कोई गैर कानूनी काम अगर हमने किया है जनाब स्पीकर, क्या एग्जेम्पशन लेना आपके रूल्स इजाज़त देते हैं या नहीं देते हैं? देते हैं। हमने एग्जेम्पशन की तहरीक दी है। सर माइक जरा उठा कर सीधा करें सर जी। उसके बाद हमने एग्जेम्पशन की तहरीक दी है। आप पर इमीडिएटली फर्ज बनता है कि आप इस एग्जेम्पशन की तहरीक पे वोटिंग कराएं। उसके बाद फिर बिल आता है, उस बिल पे वोटिंग कराएं। तो आप इसको एग्जेम्पशन की तहरीक को पहले करा लें। ये एग्जेम्प्ट अगर फर्ज करें हॉल आज एग्जेम्प्ट नहीं करती है तो फिर तो पुरानी कार्रवाई चलेगी। अगर हॉल एग्जेम्प्ट कर देती है तो वी हैव द राइट। तो आप मेहरबानी करके हाउस की सेंस ले फौरन से पहले, और ये अल्फाज हज़फ कराएं। ये अल्फाज हज़फ कराने नहीं आप नहीं बोलेंगे, वो अब आपका पोजीशन लीडर खड़ा है वो बोलेगा। जी जी अल्फाज तो हज़फ कराए ना जो मैंने आपसे जी। जो जिस अल्फाज की तरफ लीडर ऑफ द हाउस ने इशारा किया है, मौलिक अल्फाज आज की कार्रवाई से हज़फ किए जाते हैं। जनाब स्पीकर जी यूनुस अजीज जहरी साहब, लेट हिम स्पीक प्लीज जी। आप असगर बैठ जाएं, तशरीफ रखें जी। जनाब स्पीकर, देखिए अभी तक बहस हम इस चीज पे कर रहे हैं, आगे तो अभी तक हम बहस नहीं करें। हमने ये कहा कि ये प्राइवेट मेंबर डेज है, आज जो है ना इस बिल को पेश ना करें। अगर करते हो आपका राइट है, मैं ये नहीं कहता हूं आपका राइट है, लेकिन आप इसको हमारे जितने भी वो है करारदादे हैं दो प्राइवेट डे के ऊपर, हाँ उनको कर ले। उसके बाद आपके पास टाइम है, आप जब तक कर ले उसके बाद हम इस पे बात कर लेंगे कि क्या है क्या नहीं है। बहुत सारे लोग नाराज होते हैं, बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी ये कहां से बिल आए, उस पर हम बात कर लेंगे। अभी तक तो बात नहीं की है। ठीक है अब असेंबली के सुने अब असेंबली ओके डन हो गया। यूनुस अजीज जहरी साहब आपकी बात ऑन रिकॉर्ड आ गई। खुश करना, किसी और को खुश करना, ये हमारी रिवायत नहीं। मैं हल्फिया आपको कहता हूं कि हमारे हाउस में से किसी का भी दिल नहीं कि ये बिल पेश करे, लेकिन मजबूरी उनकी, उस मजबूरी को साइड पे रख के ये चीज नहीं करे, खुदा को माने नहीं करे। पेश करने देंगे ना, वैसी तहरीक का हिस्सा बनेंगे ना, वैसी तहरीक पे वो करे। सीएम साहब हम बात कर रहे हैं। जी प्लीज। रिकॉर्ड का हिस्सा लाना चाहता हूँ कि देखें, पाकिस्तान में एक आइन बना, उस आइन के तहत कोर्ट्स बने, उस आइन के तहत एक शरीयत कोर्ट बना। सिंध असम्बली ने जब ये एक्ट पास किया तो लोग गए शरीयत कोर्ट में। शरीयत कोर्ट बना ही इस मकसद के लिए था कि जो शरीयत के मुताबिक फ़ैसले हों उस पर उनकी जजमेंट आए। और इस टाइम तक एज वी स्पीक द ओनली फोरम इज़ शरीयत कोर्ट। शरीयत कोर्ट का जब अपील गई तो अगर आप इजाज़त दें तो मैं ये जजमेंट पढ़ के सुनाता हूँ आपको। द फिक्सिंग ऑफ एन एज लिमिट टू एंटर इनटू मैरिज बाय द स्टेट और अ गवर्नमेंट as is done in the imputed law is not against the injunctions of Islam as laid down in the Holy Quran and Sunnah. The act of setting a minimum age limit for marriage and setting age for an adult
eligible to solemnize marriage wide impute Section 2A of the Sindh Child Marriage Restraint Act 2013 is not against the Islam as laid down in the Holy Quran and Sunnah. Hence, for the reasons stated here and above, and after examining the petition and hearing the petitioner at length, we are of the considered view that the petition is misconceived, hence is dismissed. شریعت کورٹ اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی عدالت ہے جو شریعت کے کیسز کو دیکھتی ہے. اب شریعت کورٹ کا یہ میں نے آپ کو فیصلہ پڑھ کے سنا ہے. Now the request is کہ سر there is always an opposition to everything. ہو سکتا ہے ہم کبھی اپنا نظریہ ان پر مسلط نہیں کرنا چاہتے ہیں. ان کا اپنا ایک نظریہ ہے, وہ اپنے نظریے پہ رہیں. آپ سے جو ریکویسٹ ہے, میں بار بار جو ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ پلیز جب آپ ایک ایگزمپشن کی تحریک دے چکے ہیں, آپ ہاؤس کا سینس لیں اور ووٹنگ کریں. اگر یہ ووٹنگ میں جیت جاتے ہیں تو بس بل ڈراپ ہو جائے گا, پاس ہو جائے گا. جناب اسپیکر بات ووٹنگ کی نہیں ہے. ہر جگہ پہ ہم فارم 47 نہیں کریں. یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. ہم اپنے ایمان کو بیچ کے جو ہے نا, اگر ہم کہیں یہاں آپ پڑھ لیں مولانا شفیع عثمانی صاحب کا, یہ جناب اسپیکر اگر قانونی پابندی لگا کر قرآن کو حلال کو حرام قرار دیا جائے وہ کافر ہے. آپ اس کے قرآن کے خلاف اگر کوئی قرارداد پاس کرتے ہو, پھر آپ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, آپ اس کا کیا جواب دو گے مجھے؟ اگر طاہر اشرفی کا کوئی قرارداد وہ لکھا ہوا ہم روانہ کر دیں کہ طاہر اشرفی نے ایک چیز یہاں پہ وہ کیے, اس کو ہم کوٹ کریں, ہم طاہر اشرفی کو ملا نہیں مانتے. آپ اپنی بات رکھ لینا, آپ درمیان میں بات نہیں کریں. آپ سنیں ہمیں, ہم جو باتیں کر رہے ہیں جناب اسپیکر خدا کو مانے, اس طرح کے بل یہاں پہ نہیں لائے. یہ بلوچستان ہے. بل لانا تو میرا کام نہیں ہے, وہ تو گورنمنٹ ٹریجری بینچز ہے, وہ میجورٹی میں ہے, وہ لاتے ہیں. میں کو کہہ رہا ہوں اپنے ایمان کو نقصان نہ دے. میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ اپنے ایمان کو نقصان نہ دے. کیوں اس طرح کے بل لے کے آتے ہیں؟ سنیں ذرا, آپ ان کو سنیں. مسجد صاحب پیش کریں, آپ ذرا جناب اسپیکر یہ بل پیش نہ ہو یہاں پہ, کیوں سنیں ان کو سر؟ ہم نہیں سنیں گے. ہم نہیں, وہ تو میجورٹی ہے نا. ہم نہیں مانتے اس بل کو. جناب اسپیکر صاحب ایسے پڑھیں, آپ پڑھیں. ایسے نہیں ہو سکتا جناب اسپیکر صاحب. منسٹر صاحب آپ پڑھیں. میں صوبائی وزیر صحت بخت محمد کاکڑ وزیر برائے محکمہ قانون و پارلیمانی امور کی جانب سے تحریک پیش کرتا ہوں کہ سرکاری مسودات قانون کو پیش کرنے کے بابت قواعد انضباط کار بلوچستان صوبائی اسمبلی مجریہ 1974 کو قاعدہ نمبر 24 کے لوازمات کو ایگزمپٹ قرار دیا جائے. تحریک پیش ہوئی, آیا تحریک منظور کی جائے. تحریک منظور ہوئی. وزیر برائے محکمہ سوشل ویلفیئر بلوچستان میں بچوں کی شادی کی ممانعت کا مسودہ قانون مسودہ 2025 مسودہ قانون نمبر 37 مسودہ 2025 پیش کریں. کنسرن منسٹر پڑھیں آپ. میں ولی محمد پارلیمانی سیکریٹری برائے محکمہ سوشل ویلفیئر بلوچستان میں بچوں کی شادی کی ممانعت کی مسودہ قانون مسودہ 2025 مسودہ قانون نمبر 37 پیش کرتا ہوں. بلوچستان میں بچوں کی شادی کی ممانعت کا مسودہ قانون مسودہ 2025 مسودہ قانون نمبر 37 مسودہ 2025 پیش ہوا. وزیر برائے محکمہ سوشل ویلفیئر بلوچستان میں بچوں کی شادی کی ممانعت کا مسودہ قانون مسودہ 2025 مسودہ قانون نمبر 37 مسودہ 2025 کی بابت اگلی تحریک پیش کریں.
मैं वली मोहम्मद नूरजई पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए महकमा सोशल वेलफेयर तारीख पेश करता हूँ कि बलूचिस्तान में बच्चों की शादी की ममनानियत की मसदूरा 2025 मसदूरा कानून नंबर 37 को पेश करने की बाबत कायदा 84 और 285 के तकाज़ों को एग्जाम करार दिया जाए। तहरीक पेश हुई, आया तहरीक मंजूर की जाए। तहरीक मंजूर हुई, लिहाजा बलूचिस्तान में बच्चों की शादी की ममानियत का मसवदा कानून मसदरा 2025 मसवदा कानून नंबर 37 मसदरा 2025 को पेश करने की बाबत कायदा 84 और 85 दो की तकाज़ों से एग्जम्प्ट करार दिया जाता है। वजीर बराए महकमा सोशल वेलफेयर बलूचिस्तान की बच्चों की शादी की ममानियत का मसवदा कानून मसदरा 2025 मसवदा कानून नंबर 37 की बाबत अगली तारीख पेश करे। मैं वली मोहम्मद नूरजई पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए महकमा सोशल वेलफेयर तारीख पेश करता हूँ कि बलूचिस्तान में बच्चों की शादी की ममनायात का मसौदा कानून मसदूरा 2025 मसौदा कानून नंबर 37 कोफी अल्पोर ज़ीर-ए-गौर लाया जाए। तहरीक पेश हुई, आया तहरीक मंजूर की जाए। तहरीक मंजूर हुई, लिहाजा बलूचिस्तान में बच्चों की शादी की ममानियत का मसवदा कानून मसदरा 2025 मसवदा कानून नंबर 37 मसदरा 2025 को फिलफोर ज़ेर-ए-गौर लाया जाता है। वजीर बराए महकमा सोशल वेलफेयर बलूचिस्तान में बच्चों की शादी की ममानियत का मसवदा कानून 2025 मसवदा कानून नंबर 37 को 2025 की बाबत अगली तारीख पेश करें। मैं वली मोहम्मद नूरजई पार्लिमानी सेक्रेटरी बराई महकमा सोशल वेलफेयर तारीख पेश करता हूँ कि बलूचिस्तान में बच्चों की शादी की ममानियत का मसौदा कानून मसदूरा 2025 मसौदा कानून नंबर 37 को मंजूर किया जाए। तहरीक पेश हुई, आया तहरीक मंजूर की जाए। आया तहरीक मंजूर की जाए। तहरीक मंजूर हुई, लिहाजा बलूचिस्तान में बच्चों की शादी की ममानियत का मसवदा कानून मसदरा 2025 मसवदा कानून नंबर 37 मसदरा 2025 को मंजूर किया जाता है। जो हजरात इस बिल के हक में हैं वो अपनी सीटों पर खड़े हो जाएं। सेक्रेटरी साहब गिनती करें, सेक्रेटरी साहब गिनती करें, सेक्रेटरी साहब गिनती करें। सेक्रेटरी साहब गिनती करें। 21 बलूचिस्तान पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का तरमीमी मसवदा कानून मसदरा 2025 मसवदा कानून नंबर 38 मसदरा 2025 पेश किया जाता है। बंद होम दिए बंद बज रहा है। कॉन्स्टिट्यूशन के कैसे खिलाफ होगा? नहीं, वो सुने नेशनल असेंबली ने इसको पास किया है सर, नेशनल असेंबली ने पास किया है। किसने? नहीं, वो अगर अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। आप तशरीफ बैठे, मैं आपको कर देता हूं, आप तशरीफ रखें।
یہ آپ کی باتیں، آپ اپنی سیٹ پہ جائیں، یہ بات کریں، سیٹ پہ جائیں. آپ سنیں نا، بات کریں اب. نہیں سن رہے ہیں. آپ بیٹھے اپنے مائک پر. ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا جس کا اندازہ نہیں ہے کہ یہ بل کس اہمیت کا حامی بل ہے. ان کو تو جناب اسپیکر صاحب ادراک ہی نہیں ہے. جب آپ ایک چیز سے لا علم ہے، بل کے بارے میں آپ کو نہیں معلوم. ایمان کا تقاضا یہی ہے، اگر مجھے اس چیز کا علم نہیں ہے، میں لا علم ہوں، یا میرے علم میں اضافہ نہیں ہے، یا میں اس بل کو سمجھتا نہیں ہوں، تو جناب اسپیکر صاحب کوئی قباحت نہیں تھی. آپ اس کو اسلامی نظریاتی کون سے بھجوا دیتے؟ آپ وہاں جید علماء بیٹھے ہیں، علماء کرام بیٹھے ہیں، آپ ان سے پوچھتے، ان سے کہتے ہیں کہ اسلام کیا کہتا ہے، قرآن کیا کہتا ہے، شریعت کیا کہتا ہے. آپ ان سے پوچھ لیتے یہ اسلامی نظریاتی کونسل بنا کس لیے. اور جناب اسپیکر صاحب وہ بل جو شریعت کے خلاف ہے وہ پیش نہیں ہو سکتا. وہ اور جو کانسٹیٹیوشن ہے یہ آپس میں متصادم ہو جاتے ہیں، ٹکراؤ آ جاتی ہے. جناب اسپیکر صاحب یہ نہیں پیش ہو سکتا. آپ نے تو پیش کر دیا. میری عرض سن لیں، ہم اس کے خلاف کورٹ میں بھی جائیں گے، ہم اس کے خلاف سڑکوں پہ بھی آئیں گے. یہ کوئی چھوٹا بل نہیں ہے. اس کو یہ ہمارے کچھ ساتھی ایسے چیخ چلا کے اور ہنس کے تالی بجا کے بول رہے بڑا چھوٹا بل ہے. جناب اسپیکر صاحب جب یہ قومی اسمبلی میں پیش ہوا، یہ دیکھیں یہ خواہش ایک این جی اوز کی ہو سکتی ہے، انٹرنیشنل ایجنڈے کی ہو سکتی ہے، چونکہ وہ آپ کو فنڈنگ کرتی ہے. انہوں نے آپ کے فنڈز رکھے ہوئے ہیں. ان کا درینہ مطالبہ یہی ہے کہ جب تک یہ بل پاس نہیں ہوگا اس وقت تک ہم آپ کو فنڈ نہیں دیں گے. لیکن جناب اسپیکر صاحب ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں. ایسے بلز آتے ہیں جو شریعت کے منافی ہے، قرآن کے منافی ہے. ہمیں چاہیے اگر ہمیں اس میں علم نہیں ہے تو ہم اس کو اسلامی ذاتی کون سے بھجوا دیتے. لیکن جناب اسپیکر صاحب اتنی جلدی، اتنا ہاڑا دوڑی اور